एपिसोड 264। एयर क्लब की पार्किंग में बहुत जगह थी और रात के गार्ड ने सनकारी का पायलट लाइसेंस देखकर हमें अंदर जाने की इजाज़त दे दी। उसने अपने तौर पर फर्ज कर लिया था कि हम सनकारी के साथ थे। ये वो एयर क्लब था जहाँ से हमने जाते हुए ईंधन भरवाया था। बीतू और राज को जीप में छोड़कर मैं और सनकारी एयर क्लब की इमारत की तरफ आए। वो तारीकी में डूबी हुई थी। सिर्फ उसके मैनेजर के कमरे में रोशनी थी, मगर वहाँ मैनेजर नहीं था बल्कि रात का निगरान था जो टीवी देख रहा था। लाउंज से होते हुए हम बिला तकल्लुफ अंदर पहुंचे। जब हमने दरवाजे से अंदर झांका तो वो चौंका और जल्दी से टीवी ऑफ करके बाहर आया। खफगी से बोला, कौन हो तुम लोग? इस तरह बिना परमिशन के अंदर क्यों आए हो? इधर आने का वास्ते परमिशन कौन लेता है? सनकारी ने कहा, मेरे को परमिशन नहीं चाहिए। सनकारी ने अपना पायलट लाइसेंस दिखाया। नौजवान जरा मरूब हुआ। अच्छा, तुम पायलट हो, लेकिन इस वक्त यहाँ फ्लाइट की परमिशन नहीं है। हम पहले आ गए हैं। तुम यहाँ के नाइट इंचार्ज हो? मैंने पूछा। उसने सर हिलाया और कदरे फखर से बोला, हाँ, मैं यहाँ का नाइट इंचार्ज है। हमें सुबह के करीब एक हेलीकॉप्टर या छोटा तैयारा चाहिए। मिल जाएगा, लेकिन पायलट सुबह ही आएंगे। सुनो, हमें इमरजेंसी में जाना है। मैंने 1000 का एक नोट उसके हाथ में दबाते हुए कहा। वो मुस्कुराने लगा। उसने न्याज़मंदाना अंदाज में पूछा, मैं क्या कर सकता हूँ सर? तुम्हारे पास यकीनन ऐसे पायलट्स के नंबर होंगे जो इनफरादी तौर पर कमर्शियल फ्लाइट ले जाते हैं। मतलब ये कि उन्हें किसी को जवाब नहीं होना पड़ता। हम बरह रास्त उनसे बात कर सकते हैं। उसने सोचा, फिर सर हिला दिया। एक आदमी है, लेकिन अभी मुश्किल से मिलेगा। उसकी बीवी बहुत खतरनाक है। फोन वही रिसीव करती है और जरा सा शक हो जाए तो ऐसी ऐसी गालियां देती है कि इस हद तक जनमुरीद शख्स पायलट कैसे बन गया? सनकारी ने एतराज किया, उसका तो लाइसेंस कैंसिल हो जाना चाहिए। बीवी ऐसी है, बिल्कुल कतरीना कैफ लगती है। तब ठीक है। सनकारी ने अपना एतराज वापस लिया। मैंने जानबूझकर नौजवान से नाम नहीं पूछा, वरना अपना नाम भी गलत बताना पड़ता। उसके पास तैयारा कौन सा है और उसमें कितने लोग जा सकते हैं? एक छोटा सेस्ना है, उसमें पायलट के अलावा 4 आदमी जा सकता है। इत्तेफाक से हम 4 ही हैं। 4? पर तुम लोग तो 2 हैं। 2 बाहर गाड़ी में बैठे, उनको भी अंदर ले आओ। बाहर तो खासा गर्मी है। एयर क्लब की इमारत तो नहीं, लेकिन मैनेजर का कमरा एसी वाला था। 1000 का नोट पाकर नौजवान ताबेदार गुलाम बन गया था। वो सनकारी के साथ जाकर राज को खुद अंदर लाने पर कमर बस्ता हो गया। उसे बड़ी मुश्किल से रोका, क्योंकि मैं नहीं चाहता था कि वो फौजी जीप देखे। मैं सनकारी के साथ वापस गया और राज को ले आया। बीतू अपना असलहे वाला बैग ला रहा था, लेकिन मैंने मना कर दिया। ये मशकूक नजर आता। हम दोनों के पास पिस्तौल थे और फिलहाल ये भी काफी थे। हम अंदर आए तो नौजवान ने हमें कोल्ड ड्रिंक के टिन पेश किए। राज को एक काउच मिल गई थी। उसने कोल्ड ड्रिंक के साथ मजीद पेन किलर्स गोलियां ली और निढाल होकर पड़ गया। सनकारी कुर्सी पर बैठकर ऊँगने लगा। उसकी बेजारी में नशे से दूरी भी शामिल थी और अपने मुस्तकबिल की फिक्र भी। उसका वाहिद असासा हेलीकॉप्टर क्रैश में तबाह हो गया था और उसे भारतीय एजेंसीज की तफ्तीश के मरहले से भी गुजरना था। आप लोगों ने जाना कहाँ है? दिल्ली। उसको ताज्जुब हुआ। दिल्ली यहाँ से कितना दूर है? बाय रोड कम से कम 10 घंटे लगेंगे और बाय प्लेन हम 1 घंटे से भी कम वक्त में पहुंच जाएंगे। मैंने राज की तरफ इशारा किया। प्रॉब्लम इसका है, इसे जल्द अज जल्द लेकर डॉक्टर को दिखाना है। इसका खास ऑपरेशन हुआ है और ऑपरेट करने वाला डॉक्टर ही देख सकता है। सड़क से ले जाने में से बहुत तकलीफ होती। नौजवान मुतमईन हो गया। बीतू ने टीवी ऑन किया और फिर चैनल बदलने लगा। अचानक एक चैनल पर वो रुका। यहाँ से टीवी रिपोर्टर सिविल एविएशन के हवाले से हेलीकॉप्टर क्रैश की रिपोर्ट दे रही थी। लड़की बता रही थी कि पाकिस्तान इंडिया की सरहद के बिल्कुल पास क्रैश होने वाला यह हेली शिमला के एक एयर क्लब में रजिस्टर्ड था। उसका पायलट बी ए सनकारी गुज़िश्ता शाम कुछ लोगों को लेकर हिमालय की तरफ गया था, मगर अब उसका हेली दरिया रावी में पड़ा था। हेलीकॉप्टर का पायलट और दूसरा मुसाफिर गायब थे। पुलिस और बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स इंटेलिजेंस इस मामले में तहकीक कर रही थी और उम्मीद थी कि जल्द सनसनीखेज इंकशाफात होंगे। लड़की की रिपोर्ट नामुकम्मल थी। बीएसएफ वाले जिस तरह हमारे पीछे आए थे, उससे लग रहा था कि उन्हें बहुत कुछ मालूम हो गया था। यकीनन उस हेली के बारे में दिफाई हुक्काम जानते थे कि यह उनकी तरफ से क्लियरेंस लेकर पाकिस्तानी सरहद के पार गया था और उसे वापसी में निशाना बनाया गया। इसलिए अब वो उसके मुसाफिरों की तलाश में थे। नौजवान की तवज्जो टीवी की तरफ नहीं थी, इसलिए वो बीए सनकारी के नाम पर चौंका नहीं। इसके बजाय वो अपनी कुर्सी सेट करने की कोशिश कर रहा था। मैंने बीतू को घूरा तो उसने जल्दी से चैनल बदल दिया। सुबह के 5 बज रहे थे। मैंने मुनासिब समझा कि कुछ देर आराम कर लूं। मैं गुज़िश्ता 20 घंटे से मुसलसल जाग रहा था और हरकत में था। मैंने बीतू से कहा कि मैं कुछ देर रेस्ट करूंगा। वो समझ गया कि अब सब कुछ देखना उसकी जिम्मेदारी है। उसने मुस्तैदी से कहा, आप सो जाओ, हम जाग रहे हैं। मैं कुर्सी पर नींद दराज हो गया और तकरीबन 1.5 घंटे बाद मुझे नौजवान ने हिलाया। मेरी पायलट से बात हो गई है, वो आने वाला है। मैंने अंगड़ाई ली। ये तुमने अच्छा किया। ये बताओ, कोई चाय कॉफ़ी मिलेगी? हम पेमेंट करेंगे उसकी। मेरे पास सामान है, मैं भी बनाता हूँ। आप साथ वाले वॉशरूम से फ्रेश हो जाइए। वॉशरूम अच्छा और साफ सुथरा था। मैं मुंह हाथ धोकर ताज़ा दम हो गया। बीतू जाग रहा था। मैंने उसे सोने को कहा, मगर उसने इनकार कर दिया। हम ठीक है, जरा बाहर से होकर आता है। उसे असलहे की फिक्र थी। अगरचे जीप लॉक थी, मगर बीतू अपनी तसल्ली करने गया था।
اس نے چالاکی سے کام لے کر ایک موقع پر جب نوجوان کمرے میں نہیں تھا ٹی وی کیبل کی تار ایک جگہ سے کاٹ دی تھی تاکہ وہ ٹی وی نہ دیکھ سکے۔ اس کا پورا امکان تھا کہ ہر چینل اب اس پر رپورٹنگ کر رہا ہوگا۔ پائلٹ 7 بجے وہاں پہنچا۔ اس وقت تک باہر بہت تیز روشنی ہو چکی تھی۔ موسم پرواز کے لحاظ سے سازگار تھا۔ پائلٹ کا نام آڈیسی مینکٹ تھا۔ وہ تقریباً 35 برس کا سیاہ رو مگر اچھے نقوش والا آدمی تھا۔ اسے کترینہ کیف جیسی بیوی مل گئی تھی تو اسے ڈرنا ہی چاہیے تھا۔ کیونکہ بزنس کا معاملہ تھا اس لیے الگ سلگ کے بعد وہ مجھے لاؤنج میں الگ جگہ لے کر آیا۔ کہاں جانا ہے؟ اور صرف جانا ہے یا آنا بھی ہے؟ ہمیں شملہ جانا ہے، ممکن ہے واپس بھی آنا پڑے۔ اس صورت میں 40,000 روپے ہوں گے۔ شملہ میں اسٹے بھی تمہارے ذمہ ہوگا۔ میں 45 دوں گا۔ اسٹے اور کھانا پینا تمہارا اپنا ہوگا۔ وہ خوش ہو گیا کہ میں نے بارگیننگ نہیں کی تھی۔ لیکن یہاں کسی کو ہماری منزل کا پتہ نہیں چلنا چاہیے۔ تم ایئر کلب والوں کو بھی نہیں بتاؤ گے؟ ATF کو بتانا پڑے گا۔ اسے بے شک بتاؤ، میں عام لوگوں کے لیے منع کر رہا ہوں۔ ہمارے ساتھ ایک بڑی شخصیت ہے، اس کا تعلق ایک سابق راجہ خاندان سے ہے۔ سیکیورٹی کی وجہ سے ہم اس کا سفر پوشیدہ رکھنا چاہتے ہیں۔ ٹھیک ہے، میں کسی کو نہیں بتاؤں گا، لیکن مجھے رقم ایڈوانس میں چاہیے۔ 25 تمہیں بھی ملیں گے اور 20 واپسی کے وقت دوں گا۔ نہیں، میں کوئی ٹیکسی والا نہیں ہوں جو بھاگ جاؤں گا۔ رقم ایڈوانس میں چاہیے اور میں بتا دوں 24 گھنٹے سے زیادہ اسٹے نہیں کروں گا۔ ممکن ہے 24 گھنٹے سے زیادہ لگ جائے تو معاوضے میں مزید 5,000 کا اضافہ ہوگا۔ اوکے، لیکن تم کسی صورت میرے حکم کے بغیر واپس نہیں آؤ گے اور نہ فلائنگ کرو گے۔ ڈن۔ اس نے ہاتھ آگے کیا۔ میں نے ہاتھ ملا کر اسے 45,000 بھارتی روپے کے مساوی ڈالرز دے دیے۔ ریٹ انٹرنیٹ سے پتہ چل گئے تھے۔ بھارتی روپے تیزی سے کم ہو رہے تھے کیونکہ اب تک انہی سے خرچ ہو رہا تھا۔ یورو کی ایک گڈی شام اور رینا کو دے دی تھی۔ اس کے باوجود یورو اور ڈالرز کی صورت میں خاصی رقم موجود تھی، اس لیے اب میں بھارتی کرنسی بچانے کی کوشش کر رہا تھا کیونکہ ہر جگہ ڈالرز اور یورو نہیں چلتے ہیں اور ان کا استعمال لوگوں کو چونکاتا بھی ہے۔ میں اس کے ساتھ باہر آیا۔ ایک طرف طیاروں کے ساتھ اس کا سیسنا اسکائی ہاک طیارہ کھڑا تھا۔ طیارہ تقریباً نئی حالت میں تھا۔ یہ اس کا نیا ماڈل تھا جس میں 3 کے بجائے 4 مسافروں کی گنجائش ہوتی ہے، ایک پائلٹ کے ساتھ اور 3 پیچھے۔ طیارے میں ایندھن بھرا ہوا تھا۔ آرڈیسی نے بتایا 2 دن پہلے ایک پارٹی نے بکنگ کرائی تھی اور عین موقع پر پروگرام کینسل ہو گیا، تب سے ایسے کھڑا ہے۔ تمہارا نقصان ہوا ہوگا؟ نہیں، اس نے دانت نکو سے۔ میں ہمیشہ ایڈوانس لیتا ہوں۔ اگر کوئی پروگرام کینسل کرتا ہے تو میں رول کے تحت 20% کاٹ کر واپس کرتا ہوں۔ وہ ہوشیار آدمی تھا۔ سنکاری نے صرف 10,000 روپے لیے تھے اور ایندھن بھی اسی رقم سے ڈلوایا تھا۔ اس کے مقابلے میں آرڈیسی یقیناً ہوشیار تھا۔ کتنی دیر پرواز کے لیے تیار ہو سکتے ہو؟ ہمیں جلد از جلد روانہ ہونا ہے۔ آدھا گھنٹہ اور لگے گا، مجھے طیارے کو چیک کرنا ہے۔ اوکے، تم اسے چیک کرو، ہم آدھے گھنٹے میں آتے ہیں۔ میں نے عمارت کی طرف واپس جاتے ہوئے کہا۔ میں نے صرف چائے لی تھی اور باقی سب ناشتہ کر رہے تھے، انہی چیزوں سے جو میں نے پیٹرول پمپ کے سٹور سے لی تھی۔ بیتو نے مجھے ایک چاکلیٹ بن پکڑا دیا۔ کھا کر دیکھو، مزے کا ہے۔ ہمیں آدھے گھنٹے میں روانہ ہونا ہے۔ میں نے سنکاری کی طرف دیکھا۔ ہمیں ایئر کلب سے جانے کے لیے گاڑی درکار ہوگی، وہ کیسے ملے گی؟ تم کال کر کے کیب منگوا سکتے ہو۔ اس نے 2 کیب کمپنیز کے نمبر بتائے۔ میں نے اسی وقت ایک کیب کا نمبر ملایا اور ایک کیب شملہ کی ایئر فیلڈ بھیجنے کو کہا۔ میرے پاس ابھی تک ہمالیہ ہوٹل کے مینیجر کا دیا ہوا موبائل تھا اور کام آ رہا تھا۔ سنکاری اور راج سمجھنے سے قاصر تھے کہ میں کیا کر رہا تھا اور انہیں کیوں لیے پھر رہا تھا۔ گاڑی کا مسئلہ حل ہونے کے بعد میں باہر آیا، اسلحے والا بیگ لا کر اندر بیتو کے حوالے کیا اور پھر جیپ لے کر ایئر فیلڈ سے نکل آیا۔ کچھ دور آ کر جیپ ایک جگہ درختوں کے درمیان چھوڑی اور اس پر سے تمام ممکنہ جگہوں پر اپنی انگلیوں کے نشانات صاف کر دیے۔ جب تک میں پیدل واپس آیا، آرڈیسی طیارے کو پرواز کے لیے ریڈی کر چکا تھا۔ کیونکہ گیٹ کیپر مجھے اندر جاتے دیکھ چکا تھا، اس لیے اس نے واپسی کے وقت بغیر کسی اعتراض کے مجھے اندر آنے دیا۔ آرڈیسی اور اس کا طیارہ پرواز کے لیے تیار تھے۔ میں اندر جا کر سب کو لے آیا، راج کو پیچھے سیٹ پر بٹھا دیا۔ سنکاری کو اس کے ساتھ والی جگہ ملی تھی۔ آرڈیسی نے اسلحے والا بیگ دیکھا۔ اس میں کیا ہے؟ اس میں کچھ آلات ہیں اور کچھ آٹو موبائل پرزے ہیں۔ میں نے بیگ کے بھاری پن کے پیش نظر گھڑ کر جھوٹ بولا۔ بیتو بیگ سمیت پیچھے گھس گیا۔ آرڈیسی نے کہا بیگ سیٹ کے پیچھے خانے میں رکھ دو۔ بیتو نے خانہ کھول کر بیگ اس میں رکھ دیا۔ آرڈیسی نے انجن چلانے سے پہلے ایئر ٹریفک کنٹرولر سے ریڈیو پر اجازت لی اور اسے فلائٹ پلان بتایا۔ میں نے مداخلت نہیں کی۔ میرا اندازہ تھا کہ انڈین انٹیلیجنس جس طرح میرا تعاقب کر رہی تھی وہ ہر جگہ مجھ سے گھنٹوں پیچھے تھے۔ اگر سب میرے پروگرام کے مطابق ہوتا تو ہم آج ہی کے دن سادھنا کو حاصل کر کے واپس آ سکتے تھے۔ اس کے بعد واپسی کا لائحہ عمل طے کیا جاتا۔ طیارے نے 8 بجے ٹیک آف کیا۔ یہ زیادہ تیز طیارہ نہیں ہے، اس کی زیادہ سے زیادہ رفتار 200 کلومیٹر فی گھنٹہ ہے۔ ٹیک آف کے وقت کیبن پریشر نہ ہونے کی وجہ سے کانوں کو بے پناہ شور اور بوجھ کا سامنا کرنا پڑا تھا۔ آرڈیسی نے پرواز سے پہلے ہی بتا دیا کہ الٹی آنے کی صورت میں سیٹ کے ساتھ تھیلی موجود تھی، اسے استعمال کیا جائے، مگر خوش قسمتی سے کسی کی ضرورت نہ پڑی۔ 8,000 فٹ کی بلندی پر آ کر طیارہ سیدھا ہو گیا۔ اب شور اور دباؤ کم ہو گیا تھا۔ ہم شملہ کی طرف اڑنے لگے۔
ہم کسی قدر جنوب مشرق کی طرف جا رہے تھے۔ میں نے بتایا کہ شملہ طول بلد میں امرتسر اور لاہور سے بھی نیچے ہے، لیکن چونکہ یہ پہاڑوں میں ہے اس لیے اس کا موسم سرد اور تقریباً مری جیسا ہے۔ اوڈیسی نے کہا، ہم آدھے گھنٹے بعد شملہ میں ہوں گے، یعنی ہم 8:30 بجے شملہ میں ہوتے۔ میں نے سوچا کہ اگر وہاں سے کوئی 4 ویل ڈرائیو مل گئی تو ہم 4 گھنٹے میں کنور پیلس کے پاس پہنچ سکتے تھے۔ گاڑی ڈرائیور سمیت تلاش کی جا سکتی تھی۔ میری ساری تگدو کا مقصد وقت بچانا تھا اور اس کے لیے میں خطرہ بھی مول لے رہا تھا۔ اس طرح کھلے بندوں طیارے میں روانگی بالآخر بھارتی انٹیلیجنس کے علم میں آ جاتی اور اس کے تلاش کا دائرہ شملہ تک پہنچ جاتا۔ رات یا کل صبح تک لازمی طیارے تک رسائی حاصل کر لی جاتی اور پھر میں اوڈیسی کو استعمال نہیں کر سکتا تھا۔ میرا پلان تھا کہ آج کے دن سعدی کو حاصل کر کے ہم واپس بھارتی پنجاب آ جاتے اور اس کے بعد میں عبداللہ سے کہتا کہ وہ ہمیں سرحد پار بلوانے کے لیے اپنے چینل استعمال کرے۔ اس کے سرحد پار والوں سے تعلقات تھے۔ شروع میں سنکاری اور راج کمار کا مسئلہ سمجھ نہیں آ رہا تھا، مگر اب میں نے ان کا بھی حل سوچ لیا تھا۔ میں نے جو دوائیں امرتسر سنگھ سے پوچھ کر منگوائی تھی ان کو استعمال کرنے کی نوبت نہیں آئی تھی، لیکن اب میں انہیں استعمال کر سکتا تھا۔ 8:25 پر اوڈیسی نے طیارے کی بلندی کم کرنا شروع کر دی اور پریشر کی وجہ سے ہمیں اسی تکلیف سے گزرنا پڑا۔ کچھ ہی دیر میں شملہ کا وہی ایئر فیلڈ دکھائی دینے لگا جہاں سنکاری کا ہیلی کاپٹر کھڑا ہوتا تھا۔ سنکاری وہاں جانا پہچانا فرد تھا، اس کا طیارے سے باہر آنا مناسب نہیں تھا، اس لیے میں نے فیصلہ کیا کہ ان لوگوں کو طیارے میں چھوڑ کر کیب لینے جاؤں گا، وہ پارکنگ میں ہوگی۔ طیارے سے براہ راست ان لوگوں کو کیب میں منتقل کر کے ہم وہاں سے نکل سکتے تھے۔ سنکاری کا جمپ سوٹ توجہ کا مرکز بن سکتا تھا، اس لیے اس کا نظروں میں نہ آنا ہی بہتر تھا۔ اوڈیسی نے ایئر کلب والوں سے اترنے کی اجازت لی اور 1 منٹ بعد طیارہ لینڈ کرا تھا۔ میں نے کہا، اوڈیسی طیارے کو الگ تھلگ جگہ روکنا۔ اس نے کوئی اعتراض نہ کیا اور طیارے کو ٹیکسی کراتا ایئر کلب کی عمارت سے کچھ دور ایک جگہ پارک کر دیا۔ میں نیچے اترا اور راج کمار سے کہا، آپ بیٹھے، میں گاڑی یہیں لاتا ہوں۔ میں نے باہر نکل کر کیب کے دفتر کال کی تو بتایا گیا کہ مذکورہ کیب پہنچ گئی ہے اور پارکنگ میں ہماری منتظر ہے۔ پارکنگ میں ایک بڑی سفید کار کھڑی تھی، یہ نیا ماڈل تھا اور اگر اس پر کیب کا مخصوص نشان نہ ہوتا تو اسے کسی صورت ٹیکسی تسلیم نہیں کیا جا سکتا تھا۔ ڈرائیور اندر تھا، میں نے شیشہ بجایا تو اس نے شیشہ نیچے کیا۔ کیب میں نے ہائر کیا، دروازہ کھولو۔ اس نے بیک ڈور کھولا اور میرے اندر بیٹھتے ادائیگی کا مطالبہ کر دیا۔ میں نے بدمزگی سے کہا، میں بھاگا نہیں جا رہا، منزل پر پہنچ کر تمہاری پیمنٹ کر دی جائے گی۔ اس نے دوبارہ مطالبہ نہیں کیا اور میری رہنمائی میں کیب کو رن وے پر پارک طیارے تک لے آیا۔ میں نے کیب اس طرح رکوائی کہ وہ طیارے اور عمارت کے درمیان آ گئی۔ وجہ میں نے بیمار راج کمار کو قرار دیا جسے کم سے کم تکلیف کے ساتھ ٹیکسی میں منتقل کرنا تھا۔ راج سے پہلے بیتو نے سنکاری کو پھرتی سے کیب میں دھکیلا، پھر ہم راج کو بھی لے آئے۔ آخر میں بیتو نے اسلحے والا بیگ کیب کی ڈگی میں منتقل کیا اور ہم وہاں سے روانہ ہو گئے۔ ہم بحفاظت باہر آئے تو میں نے سکون کا سانس لیا۔ کیب تیزی سے شملہ کی طرف روا دوا تھی۔ اوڈیسی نے ہمارے ساتھ چلنے کو نہیں کہا تھا، اس کا مطلب تھا وہ اپنا بندوبست خود کر لیتا۔ ممکن ہے کسی ہوٹل کے بجائے وہ ایئر کلب کی عمارت میں رک جاتا اور ہوٹل کا خرچہ بچا لیتا۔ شملہ کے پاس آ کر ڈرائیور نے پوچھا، سر کہاں جانا ہے؟ میں اس دوران گوگل میپ پر ایک اسپتال دیکھ چکا تھا، میں نے اس کا نام لیا۔ پہلے ہم یہاں جائیں گے۔ اتفاق سے اسپتال شملہ کے نچلے علاقے میں تھا، اس لیے ہم 10 منٹ بعد وہاں پہنچ گئے، لیکن میں نے کیب اسپتال کے اندر لے جانے کے بجائے باہر رکوائی اور اسے یہاں تک آنے کا کرایہ دیا جو نارمل ٹیکسی سے کئی گنا زیادہ تھا۔ ہمارا ویٹ کرنا، ہم آتے ہیں۔ راج سمجھ رہا تھا کہ میں اسے ڈاکٹر کو دکھانے لایا ہوں اور یہ سچ بھی تھا، لیکن اسپتال کے اندر جانے کے بجائے میں ان کو باغ میں لے آیا کیونکہ موسم یہاں بھی گرم تھا، اس لیے باغ اس وقت ویران تھا۔ میں نے بیتو کو اشارہ کیا، اس نے پستول نکال لیا۔ راج اور سنکاری پریشان ہو گئے۔ راج نے کہا، شہباز تم چاہتے کیا ہو؟ بتاتا ہوں۔ میں نے لیپ ٹاپ والے بیگ سے انجیکشن اور سرنج نکالی۔ سنکاری چوکا، یہ کیا ہے؟ میں نے سرنج بھری اور راج کا بازو پکڑ کر کھینچا، سختی سے اس کے بازو کی نس ابھر آئی۔ میں نے اس میں سرنج کی نوک اتار دی۔ راج نے مزاحمت کی کوشش کی تو بیتو نے پستول اس کی گدی سے لگا دیا۔ چنتا مت کرو، تم کو زہر لگانے کے لیے اتنا دور نہیں لایا ہے۔ میں نے پوری دوا اس کی نس میں انجیکٹ کر دی اور پھر اسے پھینک کر دوسری سرنج میں دوسرے انجیکشن کی دوا بھر لی۔ ڈاکٹر امرتسر کے مطابق یہ سب سے مؤثر دوا تھی اور اس کا اثر 24 گھنٹے برقرار رہتا تھا، بشرطے کہ اس کا توڑ نہ کر دیا جائے۔ انجیکشن دینے کے 5 سے 10 منٹ کے اندر دوا اثر کرتی تھی اور اس کے بعد آدمی ایک خاص کیفیت میں چلا جاتا تھا۔ اس کا ذہن مزاحمت کرنا چھوڑ دیتا تھا اور اسے جو کہا جاتا تھا وہ اس پر عمل کرتا تھا۔ سنکاری، ہاتھ آ کے کرو۔ یہ ہے کیا؟ فکر مت کرو، یہ نقصان دہ نہیں ہے، اسے دیکھو، کوئی اثر نہیں ہوا ہے۔ میں نے نرمی سے کہا۔ راج آنکھیں جھپکا رہا تھا اور اس کا چہرہ سپاٹ تھا، لیکن ایسی کوئی علامت نہیں تھی جس سے لگتا کہ دوا نے اس پر کوئی نیگیٹو اثر ڈالا ہے۔ جب بیتو نے پستول اس کی پشت سے لگایا تو سنکاری نے بادل ناخواستہ ہاتھ آگے کیا۔ میں نے سرنج اس کی نس میں خالی کر دی، دوا کی شیشے اور استعمال شدہ سرنجیں نزدیکی ڈسٹ بن میں ڈال دی۔ 10 منٹ پورے ہو گئے تھے۔ راج بدستور پلکیں جھپکا رہا تھا۔ میں نے آہستہ سے کہا، راج تم میرے کیا ہو؟ میں تمہارا دشمن ہوں۔ اس نے سپاٹ لہجے میں کہا۔ کس حد تک؟ اس حد تک
कि जब तक तुम्हारा वजूद ना बिटा दूं मुझे चैन नहीं आएगा। वो साफ गोई से कह रहा था, मैंने तुमसे बहुत कुछ पूछा है, तुमने बताया, उसमें कोई झूठ भी शामिल था? उसने सर हिलाया। मैंने तुमसे झूठ बोला था कि वापसी के रेड जोन का पासवर्ड होता है। दवा असर कर चुकी थी। कोई ऐसी बात जो तुमने आज तक मुझसे छुपाई हो? मैं जानता हूं कि साधना तुम लोगों के पास है। मैं दहल गया। मैं समझ रहा था कि यह बात सिर्फ बड़े कुंवर के इल्म में थी। तुम्हें कैसे पता चला? बड़े कुंवर के आदमियों में मेरे मुखबिर हैं, वो मुझे बताते थे। तब तुमने क्या सोचा? मैंने साधना को कत्ल करने का फैसला किया था। मैं बर्दाश्त नहीं कर सकता कि मेरी बहन मेरे दुश्मनों और मुसलमानों के पास रहे। तुम्हें मालूम है अब साधना कहाँ है? वो तुम्हारी हवेली में है। इसका मतलब था कि उसकी मालूमात अपडेट नहीं थी। तुम्हें मालूम है कि मैं यहाँ वापस क्यों आया हूँ? नहीं, लेकिन मैं हैरान हूँ। राज, तुम्हारी टांग के इलाज के लिए मैं तुम्हें यहाँ छोड़कर जा रहा हूँ। तुम यहाँ एडमिट रहोगे और संकारी तुम्हारे साथ होगा। संकारी, तुम समझ गए? हाँ, मैं समझ गया हूँ। संकारी ने सपाट लहजे में कहा, जब तक मैं वापस नहीं आऊँगा तुम यहाँ अस्पताल में रहोगे। राज, तुम आराम करोगे और किसी से कोई बात नहीं करोगे। तुम दोनों ज़्यादा से ज़्यादा सोने की कोशिश करोगे। उन दोनों ने यकीन दिलाया कि वैसा ही करेंगे। मैं बीतू को बाहर छोड़कर संकारी के साथ अंदर आया। ये छोटा अस्पताल था, लेकिन यहाँ फौरी तिब्बी इमदाद और ऑर्थोपेडिक सर्जन की सहूलत मौजूद थी। मैंने इंतजामिया से कहा कि वो राज को 24 घंटे के लिए दाखिल कर लें। संकारी उसकी तीमारदारी के लिए उसके साथ रहेगा। क्योंकि मैं तमाम अखराजात पेशगी अदा कर रहा था, इसलिए अस्पताल वालों ने बखुशी राज को दाखिल कर लिया और संकारी के साथ रहने पर एतराज़ नहीं किया। संकारी जंप सूट में था, लेकिन उसने ऊपरी शर्ट उतार दी थी और अंदर टी शर्ट नुमा बनियान थी। पतलून से पता नहीं चल रहा था कि वो पायलट है या नहीं। उसकी शर्ट मैंने ले ली। आधे घंटे में तमाम मराहिल निमट गए। ड्यूटी पर मौजूद ऑर्थोपेडिक सर्जन ने मुझे यकीन दिलाया कि मरीज की बेहतरीन देखभाल की जाएगी। मैंने खुद को एक इंसानी हमदर्द जाहिर किया था और राज या संकारी से किसी किस्म का ताल्लुक तस्लीम नहीं किया था। संकारी की मौजूदगी की वजह से अस्पताल वाले मुतमईन थे। वैसे भी उनको एडवांस पेमेंट मिल गई थी, इसलिए मसला नहीं था। मैं बाहर आया। बीतू बाग में मेरा मुंतजिर था। हम कैब की तरफ आए तो बीतू ने तवज्जो दिलाई। शोभी, हम दोनों का लिबास खराब हो रहा है, इसका कुछ करो। अच्छा याद दिलाया यार। मैंने कहा, कैब ड्राइवर से किसी ऐसे शॉपिंग सेंटर चलने को कहा जो सुबह 9 बजे भी खुला हो और वहां से कपड़े मिल सके। कैब वाला हमें लोअर शिमला में एक शॉपिंग सेंटर ले गया। ये बहुत अच्छा तो नहीं था, मगर यहाँ कपड़े दस्तयाब थे। मैंने और बीतू ने एक जरा हल्का जोड़ा लिया। उसमें सूती ट्राउजर्स और पूरी आस्तीन की हल्की शर्ट थी। एक किसी कदर गर्म जोड़ा लिया। यह भी सूती था, मगर सर्दी का मुकाबला कर सकता था। उसके अलावा हमने पैराशूट के बने हुए अपर्स लिए। ये बारिश से बचा सकते थे। मेरे पैरों में जूते थे। मैंने जॉगर्स लिए और वहीं स्टोर के ट्राई रूम में चेंज कर लिए। असलहे के लिए एक चर्मी बैग लिया, क्योंकि पैराशूट और कपड़े से बने उस बैग में बाज़ औक़ात असलहा नुमाया होने लगता था। ट्राई रूम में ही असलहा चर्मी बैग में मुंतकिल किया। भूख लगी थी, लेकिन नाश्ते का वक्त नहीं था। बीतू ने शॉपिंग के दौरान एक बड़ी डबल रोटी, उबले हुए अंडे, मक्खन का पैकेट, पनीर और इसी किस्म की कई अशिया ले ली, जो रास्ते में हम आराम से खा पी सकते थे। बीतू ना जाने क्या क्या खरीद रहा था। मैंने उसे रकम दे दी थी कि वो अलग काउंटर पर बिल पे करे, ताकि हमें ताखिर ना हो। बाहर आकर मैंने कैब वाले को फारिग किया। ये बाजार था और मुझे उम्मीद थी कि यहाँ कोई अच्छी 4 व्हील ड्राइव मिल जाएगी। एक जगह कई गाड़ियाँ खड़ी थी, जिनके मालिकान आसपास ही टहल रहे थे। बीतू उनसे मजाकरात करने चला गया। मैंने इंटरनेट की मदद से बड़े कुंवर को कॉल की। उसने कॉल रिसीव की। तुम्हारे दिए हुए 12 घंटे गुजर चुके हैं, शादी से मेरी बात कराओ। अभी उसकी आमद में कुछ ताखिर है। उसकी प्रेगनेंसी की वजह से मेरे आदमी आराम से सफर करने पर मजबूर है। मैंने सुकून का सांस लिया। तब मैं कब कॉल करूं? तुम इंडिया के वक्त के मुताबिक शाम 6 बजे तक कॉल कर लेना। उसने देख लिया था कि मैं इंटरनेट की मदद से कॉल कर रहा था, क्योंकि उसमें इंडिया का कोई नंबर आ रहा होगा या प्राइवेट नंबर लिखा आता था। मैंने उसे खबरदार किया, वो तुम्हारी बहन है, लेकिन उसके मामले में मैं तुम पर एतबार करने के लिए तैयार नहीं हूँ। याद रखना, उसे ज़रा भी नुकसान हुआ तो इसका हिसाब तुम्हें देना होगा। तुम फिक्र मत करो, उसे कुछ नहीं होगा। बड़े कुंवर ने सपाट लहजे में कहकर कॉल काट दी। बीतू एक चीनी नकूश वाले शख्स से मुज़ाकरात कर रहा था। बाद में वो तिब्बती साबित हुआ और वो चीन का सख्त दुश्मन था, क्योंकि जब मैंने उससे पूछा कि क्या वो चीनी है, तो उसका रवैया कुछ इस किस्म का था कि अल्लाह ना करे कि मैं चीनी हूँ। उसकी हिंदी वाजिबी थी और अंग्रेजी भी बस काम चलाऊ थी, लेकिन उसके पास एक बेहतरीन 4 व्हील ड्राइव लैंड क्रूजर थी। वो ड्राइवर भी माहिर था। मैंने उसे इंटरनेट पर नक्शा दिखाया और कुंवर पैलेस की तरफ मुड़ने वाली ज़ैली सड़क के मकाम पर उंगली रख दी। हमें इस जगह पहुंचना है, मैं पहुंचा दूंगा। उसने यकीन दिलाया। 4000 रुपये होंगे और 4 घंटे लगेंगे। वो शहर में था और यहाँ आने वाले सयाहों की कमी नहीं थी जो मुंह मांगे दाम देने को तैयार थे, इसलिए उसके रेट भी इसी मुनासिबत से थे, वरना हम उससे चौथाई रकम में यहाँ आए थे। बहरहाल मैंने कोई एतराज़ ना किया, अलबत्ता वाजे कर दिया कि उसे हमारे साथ रहना होगा। उसने भी वाजे किया, इस रकम में 24 घंटे तुम्हारे साथ रह सकता हूँ, उससे ज़्यादा नहीं। मैंने बहस ना की, क्योंकि वापसी की बाद में देखी जाती।
24 घंटे बहुत थे। हम फौरी रवाना हो गए। ड्राइवर का नाम आई कनखो होन्सा था, मुझे इतना ही याद है, वरना नाम उसके बाद भी जारी था। आधे घंटे बाद हम अपर शिमला से निकल चुके थे। मौसम अच्छा हो गया था और अब खिड़की से आने वाली हवा के झोंके खुनकी लिए हुए थे। मैं फ्रंट सीट पर था। बीतू ने पिछली सीट पर बैठते ऊँगना शुरू कर दिया था। उसने खुद को सीट बेल्ट से बांध दिया था। कुछ देर में वो सो चुका था। मैंने डबल रोटी, मक्खन और पनीर की मदद से नाश्ता किया। उबले हुए अंडे बाद के लिए रख छोड़े। मैंने बीतू को सोने दिया क्योंकि मैं सुबह 1 घंटे के लिए सो गया था। मैं मोबाइल देख रहा था। एक कस्बे के पास से गुजरते हुए उस पर सिग्नल नमूदार हुए तो मैंने रुककर वसीम को कॉल की। मैं गाड़ी रुकवा कर नीचे आया और सड़क के किनारे छोटी सी मुंडेर पर टिक गया। वसीम ने कॉल रिसीव किया और मोहतात अंदाज में बोला, हेलो, मैं बात कर रहा हूँ। आप कहाँ थे? हम सबकी जान सूली पर अटकी है। रास्ते में है, तुम्हारे ससुराल जा रहे हैं। मेरी बात हुई थी, तुम्हारी बेगम शाम में किसी वक्त पहुंच जाएंगी भैया के पास। और हाँ, एक खबर और है, छोटे भैया भी जानते हैं कि बहना कहाँ है। उन सालों की तो काश आपने मुझे ना रोका होता तो मैं अब तक आ चुका होता। मेरे ताल्लुकात हैं, उन ताल्लुकात को हमारी वापसी के लिए इस्तेमाल करना। मैं ज्यादा देर बात नहीं कर सकता तुमसे। तुम जानते हो आजकल मोबाइल महफूज नहीं है। मैं समझ रहा हूँ, सबको बता देना, मैं बाद में कॉल करूंगा। मैंने कॉल काटकर मोबाइल ऑफ कर दिया। यह भी एहतियाती तदबीर थी। अगर मोबाइल ट्रेस हो जाए तो ऑफ होने की सूरत में उसका सुराग नहीं लगाया जा सकता, लेकिन ऑन होने पर सुराग मिल जाता है। मैं वापस गाड़ी में आया। इतनी देर में आइकन ने गाड़ी का पानी चेक कर लिया था। उस गाड़ी का इंजन इतनी जल्दी गर्म नहीं होता था। हम आगे रवाना हुए। 3 घंटे बाद बीतू खुद उठ गया। उसे भूख लगी थी। फ्रंट सीट पर खाने पीने का सामान उसके हवाले करके मैं पीछे आया और सीट बेल्ट बांधकर आराम करने लगा। यह आसान तरीका था क्योंकि पहाड़ी रास्तों पर गाड़ी इतना घूम रही थी कि लेटकर आदमी बस कभी आगे और कभी पीछे ही फिसलता रहता है, आराम खाक नहीं कर सकता। सीट बेल्ट जकड़ कर रखती है, आदमी सो भी जाए तो गिरता नहीं है, चाहे झटका शदीद ही क्यों ना हो। चंद मिनट बाद मुझे नींद आ गई, मगर आधे घंटे बाद ही मेरी आंख खुल गई। बीतू हिला रहा था, शोभी इधर मसला हो गया है। मसला आंख खुलते ही नजर आ गया। सामने एक जगह लैंडस्लाइडिंग हुई थी और उसके पीछे गाड़ियों की एक लंबी लाइन लगी थी। आइकन ने होशियारी से काम लेते हुए लैंडस्लाइडिंग देखते ही लैंड क्रूजर घुमाकर उसका रुख दूसरी तरफ कर लिया था। फिर वो उतरकर सूरत हाल मालूम करने गया था। बीतू ने मुझे आइकन के जाने के बाद उठाया। मैं फिक्रमंद हो गया, ये तो मसला हो गया। ये भी गायब है, आए तो पूछता है अब किधर से जाना होगा। इत्तेफाक से उस जगह के पास एक छोटा सा गांव था। गाड़ियां रुकते ही वहां से औरतें और बच्चे हर वो चीज लेकर ऊपर आ गए जो फरोख्त की जा सकती थी। उसमें खाने पीने का सामान भी था। एक 10-11 साल लड़का बड़ी सी केतली लिए चाय बेच रहा था। उसने एक स्टैंड पर 6 कप लटका रखे थे। उसकी माँ सड़क के किनारे पानी लिए बैठी थी। वो इस्तेमाल शुदा कप उसे देता और वो उसे धुला हुआ दूसरा कप पकड़ा देती। सुबह से चाय नहीं पी थी और इस वक्त नींद की कमी की वजह से शदीद तलब हो रही थी। मैंने बच्चे को आवाज देकर 3 कप देने को कहा। मेयार के बारे में मुझे कोई खुशफहमी नहीं थी, मगर हैरत अंगेज तौर पर चाय बेहतरीन निकली। उसमें दूध और चीनी मुनासिब थी। जो ज्यादा लेते थे बच्चा उनके लिए अलग से चीनी और दूध भी रखे हुआ था। वो होशियार बच्चा था, जानता था कि शहरी लोग कैसी चाय पसंद करते हैं। बल्कि उसकी माँ होशियार थी, चाय उसी ने बनाई थी, बच्चा तो सिर्फ बेच रहा था। आइकन आया तो चाय देखकर खुश हो गया। सुबह से मिली नहीं, सर घूम रहा है। मैंने बच्चे से दूसरे कप की फरमाइश कर दी। बीतू ने भी मांगी। मैंने आइकन से पूछा, इस मुसीबत से कैसे निकले? इधर 4-5 मील पीछे एक रास्ता निकलता है जो ऊपर जाकर दोबारा इसी सड़क पर आ जाता है। उसमें 2 घंटे का वक्त और लगेगा। स्लाइड के बारे में पता किया है कि कब तक साफ हो सकती है? वो मुस्कुरा दिया। साफ तो तब होगी जब सफाई करने वाले आएंगे। अभी कोई नहीं आया, लोग खुद ही मिट्टी साफ कर रहे हैं, मगर ये बुलडोजर का काम है। तब वापस चलो और उसी रास्ते की तरफ जो ऊपर से घूमकर वापस सड़क पर आता है। मैंने फौरी फैसला किया। आइकन ने मौके से फायदा उठाया। उसका 1000 रुपया ऊपर से होगा, ले लेना, मगर अभी तो चलो, ऐसा ना हो वापसी का रास्ता भी बंद हो जाए। मैंने गाड़ियों के बढ़ते दबाव को देखकर कहा। हमारे पीछे भी कई दर्जन गाड़ियां जमा हो चुकी थी। आइकन ने चाय खत्म की तो हम रवाना हुए। इस दौरान बीतू ने मौके से फायदा उठाकर कुछ खरीदारी कर ली थी। उसने भेड़ के बालों से बना कंबल लिया था। यह जमीन पर बिछाने के लिए बेहतरीन चीज था। उसके अलावा उसने शहद और आटे से बनी टिक्कियां भी ली थी। उसने मुझे आगाह किया, शोभी ये बहुत मजे का होता है। मैंने चख कर देखा, वाकई जायका अच्छा था। यह महफूज खुराक थी, हम उसे बाद में भी इस्तेमाल कर सकते थे। 15 मिनट बाद लैंड क्रूजर बाएं तरफ ऊपर जाने वाली सड़क पर घूमी। सड़क पर आते ही आम सड़क और हाईवे का फर्क सामने आ गया। ये आम से भी गई गुजरी सड़क थी जो असल में पहाड़ों के ऊपर कुछ गांव और देहात को हाईवे से मिलाती थी। उसमें जा बजा नाहमवारी थी। जीप उछलती और साथ हम भी उछलते। आगाज में बीतू इस वर्जिश से खुश था, उसे मजा आ रहा था, मगर जब कुछ देर तक यह खुदकार वर्जिश मुसलसल जारी रही तो वो बेजार हो गया। बीतू ने शिकवा किया, शोभी ये किस मुसीबत में पड़ गया है? मैंने आइकन की तरफ देखा तो वो बोला, 1 घंटे का रास्ता है। मैंने बीतू को तसल्ली दी, बस 1 घंटा बर्दाश्त कर लो, फिर हम उसी सड़क पर होंगे। हमारा दिल चाह रहा है पैदल चला जाए। आइकन ने तसल्ली दी, बस ये टुकड़ा खराब है, आगे सड़क अच्छी मिलेगी। 10 मिनट बाद उसकी पेशन गोई दुरुस्त साबित हुई और सड़क इस हद तक बेहतर हो गई कि अब हम उछल नहीं रहे थे, लेकिन वाइब्रेट के अंदाज में हिल रहे थे।
اس ایکسرسائز نے بھوک جگا دی، مگر یہ کھانے کا وقت نہیں تھا۔ ہمیں پانی کا خیال نہیں رہا تھا، مگر آئیکن کے پاس ایک بڑی بوتل تھی جس میں اس نے راستے میں آتے ہوئے ایک چشمے کا پانی بھر لیا تھا۔ ہم یہی نوش کرے تھے۔ 1 بجے ہم دوبارہ ہائی وے پر تھے اور یہاں سے کنور پیلس اب 1 گھنٹے کی مسافت پر تھا۔ میں نے سوچا کہ وہاں پہنچ کر کسی ایسی جگہ مورچہ جمانا ہے جہاں سے بیک وقت آس پاس اور سڑک پر نظر رکھی جا سکے۔ یہ سوچتے ہوئے مجھے خیال آیا کہ میرے پاس دوربین بھی ہونی چاہیے تھی، لیکن یہ خیال مجھے اب آیا تھا یہاں دوربین تو کیا، عام چیز ملنا بھی مشکل تھی۔ یہاں چھوٹے چھوٹے گاؤں تھے جہاں دکانیں اور چیزیں نایاب تھی۔ دوسرا مسئلہ یہ تھا کہ آئیکن کو کہاں روکا جائے جب وہ بوقت ضرورت فوری دستیاب ہو۔ اگر میں اسے ساتھ رکھتا اور مار دھاڑ ہوتی تو وہ بدک جاتا۔ سنکاری کا معاملہ بھی تک اٹکا ہوا تھا۔ میں چاہتا تھا کہ وہ تفتیش کے رگڑے میں نہ آئے۔ وہ میرے بارے میں تو پھوٹ دیتا، ساتھ ہی خود میرے ساتھ دینے پر مارا جاتا۔ بھارتی ایجنسیوں سے کسی خیر کی توقع نہیں تھی۔ مسئلے مسائل زیادہ تھے اور میرا ٹارگٹ سعدی کو واپس لے کر جانا تھا، بلکہ پرائم ٹارگٹ سعدیہ کو کنور پیلس میں جانے سے روکنا تھا۔ آئیکن پوری توجہ سے ڈرائیونگ کر رہا تھا۔ بلا شبہ وہ اچھا ڈرائیور تھا اور اس پہاڑی علاقے سے اچھی طرح واقف بھی تھا۔ کنور پیلس کے آس پاس کوئی ایسی آبادی یا جگہ نہیں تھی جہاں وہ رک سکتا۔ سڑک کے ساتھ رکے رہنا بھی مناسب نہیں تھا اور سڑک سے ہٹ کر گاڑی چھپانے کے لیے اسے قائل کرنا پڑتا، اور میرے پاس اس کا ٹائم نہیں تھا۔ اس لیے میں نے فیصلہ کیا کہ اسے بھی وہی انجیکشن دینا ہوگا جو راج اور سنکاری کو دیا تھا۔